आफाक फारूक की नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद यकीनन पाकिस्तान है, जो गदरबूद है और जो कन्फ्यूजन है वो शायद ही इस वक्त दुनिया में कहीं हो। बड़ी मिक्स खबरें हैं कि सिंध में तो इलेक्शन होंगे, हसास इदारों की रिपोर्ट भी उठा के फेंक दी इलेक्शन कमीशन ने, और रिक्वेस्ट भी, रेफरेंस जो कहना चाहिए, दरख्वास्त जो दी 2 बार सिंध हुकूमत की, वो भी उठा कर फेंक दी। और कमाल गुफ्तगू की कि हुकूमत कोई भी हो, पंजाब की हो, सिंध की हो, KPK की हो, ये बलदियाती इंतखाबात कराना ही नहीं चाहते हैं और सब बहाने हैं। मतलब हसास इदारों की रिपोर्ट के बारे में उनका अंदिया ये दिया गया, उन्होंने अंदिया ये दिया कि ये सब झूठ का पुलंदा है और बहाने हैं, रियासत जो है इलेक्शन नहीं करवाना चाहती। और लोगों से कहा कि आप लोग बाहर निकलें, वोट डालें। अब भाई खालिद मकबूल, छोटे कायद आज़म, गवर्नर के पास जाकर बैठे हुए हैं कि पता नहीं कब आखिरी इत्तला आएगी, मगर बाइकाट ही की ये बनेगी, क्योंकि PSP फारूक सत्तार की अपनी जो छोटा सा ग्रुप था वो मुत्तहदा, सब ने अपने अपने बंदे खड़े किए हुए हैं, सबके बैलेट पर निशान मौजूद हैं, नाम मौजूद हैं। तो अगर इनका कोई वोटर है भी तो वो किसे देगा जाकर, और क्या तीनों पे ठप्पे लगाएगा और वो काबिल कबूल होंगे? जो ऑब्वियस है कि नहीं होंगे। तो बाइकाट ही करेंगे कि वो कौसर नियाज़ी का शेर है, अक्सर सुनाता हूँ कि ताब के दर्द की दवा करते, मर ना जाते तो और क्या करते। अब एहतजाज कल करेंगे, नहीं करेंगे, शारा फैसल बंद करेंगे, नहीं करेंगे, कि बकौल मुस्तफ़ा कमाल के कि हम क्या शरीफ हुए, सब बदमाश हो गए, तो ये वापस बदमाशी करेंगे। और फिर भाई अल्ताफ़ हुसैन ने नौजवानों की वीडियो में चुम्मियाँ ले लेकर बाइकाट की अपील की है कि प्यारे बच्चों, चुम्मियाँ ले लेके कैसे, मुझे तो अच्छा भी नहीं लग रहा कि इतना अनसोफिस्टिकेटेड है वो, कि आई एम रियली सॉरी। तो उनका एक बहुत बड़ा वोट नंबर है। मेरे एक दोस्त आए अभी, बहुत मुख्तसरन ये कह रहा हूँ कि शादी में बताते हैं कि गए थे, 400-500 लोग थे वहाँ। तो कहते हैं जितने लोगों से बात हुई सब को एक ही नाराज़गी थी कि इमरान इस फ़ौज की जो चाहे कर ले, जो उन्होंने बात की वो तो मैं नहीं कह सकता, मगर हमारा एक पगला बर्दाश्त नहीं है। ये है डिस्क्रिमिनेशन और ये है नाइंसाफ़ी। और कहने वाले तो ये भी बता रहे हैं ना कि खान साहब की और इस्टेब्लिशमेंट की सुलह की कोशिशें तेज़ हो गई हैं और ये सुलह किसी वक्त भी हो सकती है। और फिर बिलावल भुट्टो ने कमाल गुफ्तगू की है मीडिया पे कि MKM को चाहिए कि भरपूर हिस्सा ले, अपने वोटर को बाहर निकाले, और मेयर जो है कराची का और हैदराबाद का PDM का ही बनेगा, और कराची का तो कंफर्म PDM का बनेगा। वो मैं अभी बताता हूँ कैसे बनेगा और नहीं बनेगा। और फरमाते हैं कि सियासत जो है वो लसानी और मजहबी नहीं होनी चाहिए। हाँ, अफसानों में, किताबों में और महज़िब दुनियाओं में बहुत अच्छा लगता है और ऐसा ही होता है, मगर आप तो फ़िरका वाराना भी करते हैं। और कैसी फ़िरका वाराना करते हैं, मैं इस पर आप लोगों को एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ, वो आप देखिए, कि ताकि आपको अंदाज़ा हो कि इनकी सियासत। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में दरअसल तकरीबन सब शाह हैं। खुर्शीद शाह, अली मर्दान शाह, मुराद शाह, फिलाना शाह, सिंध शान तबाह कई है। सिंध के शान तबाह कयो है। जेकॾहिं इहे शाह असांखे छॾीनि त असीं तरक़ी करियूं। असांजा सौदा थियनि था हिते। असां वटि जेकॾहिं कोई शीदी बि शाह सदाए ईंदो त असीं हुनखे पेरे पई हथ ॾींदासीं ऐं बाक़ाइदे घर वठी वेंदासीं त उहो तूं शाह आई हले दुआ कर। ऐं त खुले आम चवां थो त सैयदनि जो कमु आहे त उहे पंहिंजी गांधी मखसूस लोगों को पूरी हिस्ट्री उठा के देख लेंगे पीपल्स पार्टी की, कि ये शाह ही आते हैं, और ये शाह कौन है सबको पता है। ये एक लंबी दास्तान है, मैं पहले भी इस पर जिक्र कर चुका हूँ। अब क्या कल कराची में वोटर निकलेगा? सबसे बड़ा सवाल ये है। जो मायूसी है, जो बददिली है, जो लोगों के मसाइल हैं कि 160 से 170 रुपये किलो आटा है, और महंगाई इदारा शुमारियात खुद कहता है कि बढ़े ही चली जा रही है। और जो मेरा दोस्त आया वो कहता है कि जो लोग अब 60, 70, 80 हज़ार भी कमाते हैं वो बाइज़्ज़त तरीके से रोटी नहीं खा सकते। फिर मुझे पिंडी से एक खातून ने एक कमाल दर्दनाक बात कही कि जो पहले फ़ाइन आटा खाते थे अब वो दरमियाना वाला आटा खाते हैं। जो दरमियाना खाते थे वो रोटी, जो खुश्क रोटी है, उसे पीस कर
नई रोटी पकाते हैं। मुझे नहीं पता वो कैसे बनती है, अल्लामा हफीज़। ये हैं हालात। उसमें ये बात हो रही है कि वोट पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। अच्छा, वोट पड़ेगा तो जो वो कहते हैं कि पीडीएम का मेयर आएगा, उस पर भी मैं आपको पहले एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ। प्लीज़ ये वीडियो देखें, आज एंजॉय करें, फिर आपको रिज़ल्ट सामने नज़र आना शुरू हो जाएगा, फिर मैं उसको एक्सप्लेन करूँगा, जो मैं पहले भी कर चुका हूँ। और जैसे मैंने पहले बताया कि जो हमारा वोटर या इलेक्शन का जो प्रोसेस है, उसके अंदर बहुत सारे शनाख्ती कार्ड बनाए गए, जिसकी तादाद तकरीबन 3 से 4 मिलियन है, जो कि हकीकत में मौजूद नहीं है, लेकिन वो शनाख्ती कार्ड हैं, उसको मिसयूज़ करके पूरे वोटिंग प्रोसेस को उसको ख़राब किया जाता है। मिसयूज़ जो है वो क्योंकि नादरा ऑफिशियल्स खुद शामिल हैं, तो वही उनको रास्ता बताते हैं, और उसके बाद उन चीज़ों को जो उनका मकसद था उसको वेरीफाई करना, उसको वेरीफिकेशन के बजाय वो उनको फैसिलिटेट कर रहे थे, और कुछ पैसों के बदले में। इसकी तादाद मैं आपको बताऊं कि जो नादरा का जितना भी यहाँ पे सिंध के अंदर मौजूदा सेटअप है, इसमें 50 से 60% लोग जो हैं वो इस करप्शन में। जो मुझे अचानक मिला है, मैंने आपको पहले बताया था ना कि कराची में अफ़गानी छाए हुए हैं, पश्तून। कोयटा में, पेशावर में या कहीं पर भी, टोरखम में कहीं नहीं रहते पश्तून इतनी बड़ी तादाद में, ये तो सबको पता है जितने कराची में रहते हैं। और तालिबान के हाइड आउट्स हैं बड़े मुनज़्ज़िम, और ये जो इंसाफ की गुफ्तगू से भी आपने अंदाज़ा लगाया होगा कि इसमें उनका नंबर कितना है। वो सब खान साहब को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि खान साहब उनको सपोर्ट करते हैं। वो कहते हैं कि जनाब मुज़ाकरात होने चाहिए, उन्हीं के दौर में सब वापस आए जो गदर बूद इस वक्त पड़ा हो। तो ये सारा वोट जो पश्तूनों का, ANP को कितना मिलेगा मुझे नहीं पता, मगर मुझे ये बात पता है कि मोर देन 80% वोट पश्तून का वो खान साहब को गिरेगा। पंजाबियों का मोर देन 80%, जो सर्वे कराची में लोग से दर्जनों लोगों से बात हुई है, वो खान साहब को गिरेगा, अगर इलेक्शन में धांधली नहीं हो रही। और जो उर्दू स्पीकिंग की अशराफिया है और हाई मिडिल क्लास है, वो सब खान साहब को पड़ेगा। और ये फ़ौजी मुत्तहदा मूवमेंट, ये तो वैसे ही अपनी क्रेडेंशियल खो चुके हैं। इनके मर्जर से जो इनकी बातें हैं, जो ख़बरें हैं, टसूरी की आने के साथ ही चीज़ें इनकी ख़राब हो गई थी। और फिर अल्ताफ़ भाई का जो बाइकाट है, और कहते हैं उसका बहुत बड़ा असर है, और अब मैं भी तस्लीम करने लगा हूँ कि एक बहुत बड़ा नंबर है पढ़े लिखे लोगों। वो कहते हैं कि जी एक मखसूस आबादियों में, नाज़ाबाद, नाथाबाद, लियाकताबाद और औरंगी टाउन, काफ़ी एरिए जो है, शार फैसल, यहाँ पर उनका असर है, वो बाइकाट करेगा। फिर MKM खुद बाइकाट करेगी, जो मुझे लगता है, मैं नहीं समझता कि वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। बाद में क्या होगा, वो वोट अपना नंबर बाहर निकालेंगे, मरकज़ से नहीं निकालेंगे। तो इस सिचुएशन में जो रिज़ल्ट सामने नज़र आ रहा है, वो आपको पता है अच्छा ऐसा क्यों हो रहा है। क्या ये कोई बड़ा ग्रेट गेम है कि इलेक्शन कमीशन को साफ़ सुथरा किया जा रहा है खान साहब की नज़र में, जो जिस पर खान साहब एतबार ही नहीं करते। और फिर आगे ब्लफ, वो कहते हैं ना कि कार्ड, जो मैं तो कार्ड कभी खेले नहीं ज़िंदगी में, मगर सुनते हैं कि जनाब वो ब्लफ खेलते हैं। तो ये कोई ब्लफ हो रहा है, इस पर आगे बढ़ के हम गुफ्तगू करेंगे जब कराची से बाहर निकलेंगे। हैदराबाद में PTI का और पीपल्स पार्टी का मुकाबला होगा, क्योंकि MKM तो है ही नहीं, अब वो तो इलेक्शन ही नहीं लड़ेगी, जो नज़र आ रहा है साफ। तो वहाँ PTI और पीपल्स पार्टी का मुकाबला होगा। वहाँ क्या होगा ये भी आपके सामने आ जाएगा। वहाँ पे भी लोग ये कहते हैं कि जी शहरी इलाके में तो PTI नज़र आती है बड़े पैमाने पर। अब वो कितनी मुनज़्ज़िम है वहाँ की मेरी मालूमात कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। तो ये तो हो गया कराची। अब आइए कि जनाब निगरान हुकूमत, तो गवर्नर पंजाब ने कह दिया कि जी मैं जमहूरी अमल को ख़त्म करने में और असम्बली तोड़ने में अपना हिस्सा नहीं डालूँगा, और ये आइन अपना रास्ता खुद लेगा। ये तो वैसे ही असम्बली टूट गई है, तो मेरे दस्तखतों की, मेरे किसी एक्सेप्टेंस की कोई ज़रूरत नहीं है। तो और निगरान हुकूमत के वज़ीर आला के लिए 17 जनवरी तक 3 नाम दोनों तरफ से मांग लिए गए हैं। तो अब कहने वाले कहते हैं कि जो चीफ मिनिस्टर जिसका आएगा, उससे अंदाज़ा होगा कि इस्टेब्लिशमेंट किसके साथ खड़ी है। मेरी अभी एक दोस्त से बात हो रही थी इस्लामाबाद में, तो हम दोनों की राय ये है, कल तो मैं कह रहा था ना PDM का आएगा, मगर जो गेम अगर कहीं ग्रेट गेम हो रहा है, तो फिर चीफ मिनिस्टर भी
جو تحریک انصاف دے گی وہ آئے گا، اور وہ کہیں سے بھی آئے. ہم نے یہ تاریخ پوری دیکھی ہے کہ آپ کسی کو لے آئیے وہ آخر میں انہی کو اوبے کرتا ہے. تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ نگراں حکومت کی تیاریاں، لوگوں کی بھاگ دوڑیں ابھی سے شروع ہو گئی ہیں. ایک دوست بتا رہے تھے کہ 3 مہینے کی تو اول تو ہوگی نہیں، کیونکہ رمضان آ جائیں گے اور عید آ جائے گی، اور اس کو پرولانگ کرنا ہے، اور یہی ہر طرف گفتگو ہو رہی ہے، اور اسی کو کتنا کنٹینیو کریں گے یہ نہیں پتہ. خان صاحب کے مذاکرات اسٹیبلشمنٹ سے، کل انہوں نے کہا نا بظاہر کہ جناب میرا تو فوج سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، کوئی پاگل ہی ہوگا جو فوج سے لڑے گا، ہم ذرا مکھن لگا رہے ہیں، اور فوج ہی ہے جو احتساب کر سکتی ہے اور جو دشمن سے محفوظ کر سکتی ہے. مگر ذہن میں رکھے مجھے انہوں نے کہا تھا نا کہ ISI کو احتساب میں استعمال کرنا چاہیے. مطلب خان صاحب پوری آفر کر رہے ہیں کہ آپ میری حکومت بنوا دیں، حکم آپ ہی کا چلے گا، چلائیں گے سب کچھ آپ ہی. تو اب دوسری طرف کہا جاتا ہے کہ نواز شریف نے کہہ دیا ہے پنجاب میں کہ جی تیاری کریں الیکشن کی نون سے، اور بظاہر یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ مریم بھی آ رہی ہیں، اور وہ حمزہ شہباز بھی آ رہا ہے جس کی بیٹی بہت بیمار تھی کل تک، اور وہ اس کے علاج کے لیے رکا ہوا تھا. کہا جا رہا ہے کہ وہ آ رہا ہے. مجھے نہیں پتا، میں اس میں زیادہ تبصرہ نہیں کر سکتا کہ اگر آ بھی رہا ہے تو پنجاب میں تو اگر فیئر فری الیکشن ہو رہا ہے تو خان صاحب کو آنے سے کوئی نہیں روک سکتا. آپ کہتے ہیں نواز شریف نے بھی طے کر لیا ہے کہ جو حالات ہیں ملک کی اس میں حکومت نہ ہی لی جائے. غلطی تو پہلے ہو چکی ہے کہ پڑی لکڑی لے لی انہوں نے کہ تیر اڑتا ہوا جا رہا تھا، اچھل کے پھنسا لیا اور پھر کہ ہائے ہائے پھنس گیا. اگر کنٹینیو کرنے دیتے، یہ 4-6 مہینے اب رہ جاتے نا، اور سب کچھ یہ IMF، یہ جو بھیک جو آج یہ ان کو منگتا کہتے ہیں، حالانکہ وہ جب تک رہے وہ مانگتے ہی رہے، تو اب بھی مانگ رہے ہوتے تو معاملہ صاف ہو جاتا. اب کہا جا رہا ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کے لوگ جو ہیں PTI سے رابطہ کر رہے ہیں کہ ہمیں ٹکٹ دے دو. اچھا، پھر اعتماد کے ووٹ کے لیے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ووٹ آف کانفیڈنس لیا کہ جو مونس سلائی کا دوست پکڑا گیا وہ باہر سے پیسے لے کر آیا تھا، اور وہ کیش بانٹا گیا ان لوگوں میں جو ووٹ نہیں دینا چاہتے تھے، تو جا کے ووٹ آف کانفیڈنس پورا کیا گیا. واللہ عالم بالصواب. مگر یہ کہ کیا خان صاحب الیکشن ہو رہے ہیں، پرولانگ کر بھی لیں، اگر 2-4-6 مہینے چلا لیں، کب تک چلائیں گے، اور کیا واقعی نواز شریف مان گئے ہیں؟ دیکھیں آصف زرداری کے تو میں سمجھ سکتا ہوں کہ سندھ میں تو یقیناً ان کی حکومت بن جائے گی. آصف زرداری کو یہ معلوم ہے کہ بلاول ابھی ریڈی نہیں ہے، مگر بلاول کا ویژن نظر آتا ہے. بلاول اپنے باپ سے زیادہ ٹالرنس کا مظاہرہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور خان صاحب پہ جو پھپتیاں اصل کستے ہیں وہی کستے ہیں، سلیکٹڈ سے لے کر جو بھی. جہاں تک دیکھیں تو 2-4 سال ان کو چاہیے اگر خان صاحب کو ایک ٹرن مل بھی جائے. اچھا یہ کہ جناب خان صاحب آ کے کیا آرمی چیف کو اتار دیں گے؟ تو لوگ کہتے ہیں جہانگیر کرامت کو بھی اتار لیا تھا نواز شریف نے، تو کیا ہوا تھا؟ ادارہ ایک جگہ پر ہے، وہ اپنے معاملات میں ایک ہی جگہ پہ کھڑا ہے، ایک ہی سوچ رکھتا ہے، ایک ہی نظریہ اس کا، اور جمہوریت سے اس کی بنتی کبھی بھی نہیں ہے. تو خان صاحب یہ پنگا بھی لے کر دیکھ لیں آخر میں. اور جو خان صاحب کا ایک ڈیلوژن. اچھا پھر جو ابھی ڈیلوژن یہ ہے کہ یہ اگر خان صاحب جیت گئے بڑے پیمانے پر 2/3 میجارٹی اور اس کے کلوز بھی آ گئے، تو خان صاحب جو آج ہیں ان کی ضد، ان کی نرگسیت، وہ تو عروج محلہ کو چھوئے گی. اور پھر ایجنڈا کوئی ہے نہیں، ٹیم کوئی ہے نہیں، وہی لوگ ہیں نا، وہی شوکت ترین آئے گا، وہی حماد ہے، وہی فواد چودھری ہیں، وہی محترم جناب شاہ محمود قریشی ہیں، جو کرپٹ ترین لوگ ہیں، جو ہر حکومت میں بیسکلی تو اسٹیبلشمنٹ کو بلانگ کرتے ہیں. پرویز خٹک ہیں، مطلب سارے ایک تفصیل ہے پوری. تو ان کی کارکردگی سب کے سامنے آ چکی ہے، وہ آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گی مزید. اور تماشا پھر لگے گا، پھر اپوزیشن پہ برا وقت تھوڑا بہت آئے گا، کتنا آئے گا نواز شریف کو پرواہ نہیں ہے، وہ وہاں بیٹھے ہیں. اگر وہ نہیں آتے ہیں تو سمجھ لیں پھر یہی تیاری ہے. اب اسٹیبلشمنٹ ان سے کیسے ڈیل کرتی ہے، بلف کھیلا جا رہا ہے نہیں کھیلا جا رہا ہے، یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. مگر فی الحال ہر طرف خان صاحب نظر آتے ہیں، میڈیا پہ بھی وہی چھائے ہوئے ہیں، اور میڈیا بھی اقرار کر رہا ہے بڑے پیمانے پہ کہ ان کے بیک ڈور چینل جو ہے مذاکرات ہو رہے ہیں، ابھی نتیجہ سامنے نہیں آیا ہے. اور ہماری اسٹیبلشمنٹ اس کام کی ماہر ہے، اس سے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، وہ پھر صلح کر لے گی. اب عاصم منیر حافظ قرآن، ایک با ایمان آدمی، با کردار آدمی، اگر انہوں نے چوری اپنے آنکھوں سے
دیکھی تھی, پکڑی تھی, جا کر بتایا تھا, تو وہ کیا اقتدار حوالے کرنے میں مدد کریں گے, مجھے سمجھ نہیں آتی. پھر لائیڈ آسٹن کے فون کو وہاں بہت معنی خیز قرار دیا جا رہا ہے, جو کل میں نے بھی آپ لوگوں سے کہا تھا کہ یہ کوئی نارمل کال نہیں تھی. کاؤنٹر پارٹ نے, جوائنٹ چیف آف سٹاف یو ایس پینٹاگون نے فون نہیں کیا. تو ان ساری چیزوں کی روشنی میں آنے والے دن کیسے ہوں گے کچھ نہیں جانتے. اصل تو جب ابھی کے پی کے کی حکومت توڑنے کا اعلان نہیں کیا ہے, جبکہ کہا تھا کہ جی سیٹرڈے کو توڑ دیں گے, سیٹرڈے ختم ہو گیا, تو ہر چیز لمبو میں ہے. بہرحال کراچی کے لوگوں سے یہ کہنا ہے کہ آپ لوگ بہت سوچ سمجھ کے ووٹ ڈالیے گا. اور میں پہلی بار یہ بات کہہ رہا ہوں, میں اپنے آپ کو بڑا نیوٹرل رکھنا چاہتا ہوں, مگر خان صاحب کو ووٹ دینے کا انجام آپ کو بھگتنا ہوگا. پیپلز پارٹی تو پھر اسی زمین کی بیٹی ہے اور بیٹا ہے, اور وہ آپ کے نیچرل الائے بھی ہیں. آپ نے انہی کے ساتھ رہنا ہے. اگر ایم کے ایم نہیں آتی ہے, اور پھر دوسری اہم بات یہ کہ یہ حافظ نعیم وغیرہ ان کو 10-20 سیٹیں ملیں گی, اور یہ بھی میں کیا ہوگا, کل بظاہر تو پی ٹی آئی نظر آتی ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جماعت اسلامی کو 246 پھر 121 تو سیٹیں مخصوص نشستیں ہیں نا, جس میں بھائی بھتیجے چچا ماموں تائے ٹیکنوکریٹس کے نام پہ, اسٹوڈنٹس کے نام پہ, کسانوں کے نام پہ, سول سوسائٹی کے نام پہ بھرے جاتے ہیں. تو 246 میں سے ہو سکتا ہے کہ بھئی 30-35 جماعت اسلامی کو بھی مل جائیں. پھر اے این پی تو ایک گڑبڑ گھٹالا پڑنے والا ہے, اس میں کون کیا اتحاد کرے گا. تو ہو سکتا ہے پی ڈی ایم میئر بنا لے, مگر مجھے لگتا نہیں ہے. اور ایم کے ایم کا نیا لائے عمل کیا ہوگا, جو سب سے ذہن میں رکھیں کہ کوئی بھی آ جائے پروٹوکول لے گا, سارے اختیارات سب کچھ پیپلز پارٹی کے پاس ہے, سندھ گورنمنٹ کے پاس ہے, بلدیہ کے پاس کچھ ہے ہی نہیں. اور پھر وسائل ہیں, صوبہ شہر 4 کروڑ سے ابو ہے. آپ کو گنا گیا ہے 1 کروڑ 60 لاکھ. اس میں سے کل کتنے پرسنٹ ووٹ پڑتے ہیں؟ 10 لوگ کہتے ہیں 10% پڑ جائیں تو بہت ہیں. تو کیا وہ ریپرزنٹیشن ہوگی بلدیہ میں عوام کی؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں جن کے جواب انشاءاللہ آخر میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, معزز معاشروں میں, سوائلڈ ورلڈ میں ڈیموکریسی جو ہے نا, وہ لوگوں کو قریب لانے کے لیے ہے, اور اس نے ثابت بھی کیا ہے یہ تضادات کو کم کرتی ہے. مگر جہاں یہ فیک ہو, جہاں یہ کنٹرولڈ ہو, تو یہ تناؤ بڑھاتی ہے, دوریاں پیدا کرتی ہے, نفرتیں بڑھاتی ہے, مایوسی اور اشتعال کو ہوا دیتی ہے. اور یہ آپ کے یہاں نظر آ رہا ہے بہت واضح طور پہ. کراچی میں جو بھی رزلٹ آئے اس سے مجھے نفرتیں بڑھتی ہوئی نظر آتی ہیں, کشیدگی میں اضافہ ہوتا نظر آتا ہے, مایوسی اشتعال بڑھے گا. یہ میری رائے ہے, اور دعا کرتا ہوں کہ یہ میری رائے غلط نکلے. آج کے لیے اتنا بہت ہے, انشاءاللہ آپ سے کل گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.